बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि पीटीआई सोशल मीडिया एक्टिविस्ट सनम जावेद 9 मई के वाक़यात में गिरफ्तार। 9 मई के वाक़यात में मुलज़म सनम जावेद साहिबा जेल में बैठकर मौसूफ़ा फरमा रही हैं कि मैं मरीम नवाज़ के मुकाबले में इलेक्शन लड़ूंगी। ये खबर है, एक हेडलाइन है, सुर्खी के तौर पर अखबार में लगी और अखबार के अंदर जब ये खबर लगी तो लोग सर पकड़ कर बैठ गए कि जी सनम जावेद इलेक्शन लड़ेगी मरीम नवाज़ के मुकाबले में। पीटीआई सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो ये तो सर देखें साबित हो जाना है, ये तो साबित हो जाना है। ये किसी अदालत में अगर कोई कहता है कि किसी अदालत से किसी मुलज़म को रिलीफ मिल जाएगा तो नॉट एट ऑल, ये साबित हो जाना है कि 9 मई के वाक़यात में सनम जावेद साहिबा जो है वो मरकज़ी किरदार थी। इन पर इल्ज़ाम ये है, दरअसल इल्ज़ाम ये है कि जो सनम जावेद साहिबा हैं वो 9 मई के वाक़यात में जब ये गिरफ़्तार हुई तो ये कर क्या रही थी, ये लोगों को हदायत दे रही थी, पीटीआई के वर्कर्स को, पीटीआई के सपोर्टर्स को, पीटीआई के जालों को, और कह रही थी कि चलो कोर कमांडर हाउस और जाकर हमला कर दो, धावा बोल दो, इमलाक को नुकसान पहुंचा दो, आग लगा दो, जलाओ गिराओ, जिस तरह वो शेख रशीद कहता था, आग लगा दो, जलाओ गिराओ कर दो। और उसकी सरगुद की सियासत क्या थी, नवाज शरीफ के पाँव में वो गिरा वजारत लेने के लिए, उसके बाद चौधरी परवेज़ लाई के पाँव में जा गिरा, परवेज़ मुशर्रफ के पाँव में जा गिरा, उसके बाद इमरान खान की चापलूसी की, और अब वो शख्स कहाँ खड़ा है, इदारों का वो तर्जुमान बना हुआ था। इसी तरह सनम जावेद साहिबा मौसूफ़ा जेल में रहकर ये बयान दे रही हैं कि जी मैं इलेक्शन लड़ूंगी। सनम जावेद के जो वालिद है ना, ये जुल्फ़कार अली भुट्टो के बड़े डाई हार्ड वर्कर हुआ करते थे, ज़ियाउल हक के ख़िलाफ़ बोला करते थे और पीपल्स पार्टी के थे, पिपलिए थे। तो इनको कहा जाता है कि जी ये बहुत डाई हार्ड वर्कर थे और जुल्फ़कार अली भुट्टो को बड़ा पसंद करते थे, और वो डेफिनेटली एक लीडर था, उसको लोग पसंद करते थे, उसकी एक आइडियोलॉजी थी, एक प्रिंसिपल था, उसकी एक अपनी पॉलिटिक्स थी, लोग उसको सुनने के लिए बेताब होते थे, सड़कों पर आ जाते थे, छतों पर आते थे। जब भुट्टो स्पीच करता था तो लोग उसको सुनते थे क्योंकि वो एक आइडियल था, वो एक आइडियल लीडर बन गया था। तो इमरान खान साहब जो है उन्होंने जो भुट्टो की कॉपी करने की कोशिश की और जिस तरह उन्होंने नकल करने की कोशिश की उसमें तो वो नाकाम रहे, क्योंकि भुट्टो तो एक बहुत बड़ा लीडर था ना, एक नेशनल लीडर था। तो इमरान खान साहब जो है वो दरअसल वो चीज़ नहीं दिखा सके। अब सनम जावेद जो पीटीआई सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, और सर अगर इस खातून का ट्विटर अकाउंट, फेसबुक अकाउंट निकाल कर देख लें इसकी गिरफ्तारी से पहले, तो सर इसने जो गालियाँ दी, जो इसने ज़ुबान इस्तेमाल की, जिस तरह की ये ज़ुबान इस्तेमाल करती थी, जिस किस्म की ये बातें करती थी, इसकी गिरफ्तारी बनती थी। मैं सिर्फ इतनी बात करूंगा, इसकी गिरफ्तारी बनती थी। अब जब इसकी गिरफ्तारी हो गई है, 9 मई के वाक़यात में ये इल्ज़ाम है कि ये हदायत दे रही थी कारकुनान को कि चलो कोर कमांडर हाउस जलाओ गिराओ करो, इमलाक को नुकसान पहुँचाओ, तोड़ फोड़ करो, आग लगा दो। तो ये जितने इल्ज़ामात हैं ये सनम जावेद के ऊपर साबित हो जाने हैं। और दूसरी बात कि जो मुलज़म है, जो इश्तिहारी हैं, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते। सनम जावेद की वालदा कह रही हैं कि जी मैं इसके कागजात नामजदगी जमा करवाऊंगी और जाकर इसके नॉमिनेशन पेपर्स फाइल कर दूंगी, और उसके बाद सनम जावेद और मरीम नवाज़ साहिबा, देखें मरीम नवाज़ साहिबा ने किसी एक हल्के से तो इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करना। मरीम नवाज़ साहिबा ने कौमी असम्बली की एक नशिस्त से, सूबाई असम्बली की 2 नशिस्तों से आई थिंक इलेक्शन कंटेस्ट करना है। ये भी ऐलान हो जाएगा जब लाहौर के टिकट्स फाइनल होंगे और कैंडिडेट्स के नाम फाइनलाइज हो जाएंगे, तो मरीम नवाज़ साहिबा का भी पता चल जाएगा। तो ये कहना कि जी मैं मरीम नवाज़ के मुकाबले में इलेक्शन लड़ूंगी, ये दरअसल मशहूरी लेने के लिए ये सारा कुछ हो रहा है। और ये वो कहते हैं ना कि ये मशहूरी लेने के लिए ये सारा कुछ किया जाता है। तो सनम जावेद ने मशहूरी लेने के लिए ये ऐलान कर दिया है, अपनी पॉपुलैरिटी दिखाने के लिए। मशहूरी भी तो चाहिए ना सर, जब इस किस्म के ऐलानात होंगे तो मशहूरी भी होगी। अब ये कहा जाए कि जी सनम जावेद जो है वो जीत जाएगी मरीम नवाज़ के मुकाबले में, और मरीम नवाज़ के मुकाबले में वो बड़ा अच्छा इलेक्शन कंटेस्ट करेगी, उसको टफ टाइम देगी, तो सर इससे बड़ा मजाक कोई हो नहीं सकता। क्या लोग मुल्क दुश्मनों को वोट देंगे जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस हैं, जिन्होंने इदारों की हैसियत को ललकारा, चैलेंज किया, इदारों की क्रेडिबिलिटी को नुकसान पहुंचाया, उसकी साख को बुरी तरह मुतासर किया? क्या लोग उन लोगों को वोट देंगे इलेक्शंस के अंदर
جو لوگ اداروں کے ریٹ کو، ان کی حیثیت کو چیلنج کر رہے تھے، قطعاً نہیں دیں گے. اس لیے کیونکہ سر یہ لوگ دہشت گردی کے اندر، یہ دہشت گردی کے مقدمات کے اندر یہ ملزم ہے. یہ دہشت گردی ہے جو 9 مئی کو ہوا. یہ ایک اس کو عام چیز نہ لیں، یہ دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے. یہ اینٹی ٹیررزم کورٹ، انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں ان لوگوں کے مقدمات چل رہے ہیں. اور اب تو خیر فوجی عدالتوں میں فیصلے ہونے ہیں. تو فیصلے، وہ جو فیصلے ہونے ہیں، ان فیصلوں کے بعد کوئی یہ کہ جی ان کو گرفتاری جو ہے، یہ گرفتاری سے یہ بچ جائیں گے، ان کو ضمانت مل جائے گی، تو نہیں سر، کبھی بھی نہیں ملنی. کیونکہ صنم جاوید نے جو انہوں نے کیا ہے، اس کا خمیازہ انہوں نے بھگتنا ہے. سزا کی صورت میں بھگتیں، جیسے بھی بھگتیں، جیل کی صورت میں بھگتیں، 10 سال جیل میں رہیں، لیکن ان کو سزا ملنی ہے، آئین اور قانون کے مطابق ملنی ہے. اس ملک میں آصف نواز جنجوعہ جو سابق چیف آف آرمی سٹاف رہے، ان کی نواسی ختیجہ شاہ، جس کے اوپر یہ الزام تھا کہ وہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث تھی، اس کے اوپر بھی یہ صنم جاوید والے الزامات تھے کہ وہ کارکنان کو ہدایات دے رہی تھی کہ چلو کور کمانڈر ہاؤس جا کے اگ لا دو، جا کے توڑ پھوڑ کر دو، جا کے املاک نقصان پہنچا دو. لیکن سر اس ملک میں اتنا آسان نہیں ہے کہ یہ کہا جائے کہ جی جو سابق چیف آف آرمی سٹاف ہے آصف نواز جنجوعہ، اس کی نواسی ختیجہ شاہ، اس کی 10 دن کی جیل ہے اور اس کے بعد وہ باہر آ جائے گی. نہیں، جب اس کو معافی نہیں ملی تو پھر صنم جاوید کو بھی معافی نہیں ملے گی. قانون تو ایکول ہے نا، قانون تو برابر ہے. جب سزا ملنی ہے تو سب کو ان کے جرائم کی سزا ملنی ہے. 9 مئی کے واقعات کی جو لسٹ ہے وہ بہت لمبی ہے، طویل ہے. اس میں جو انوالو ہے سب کو پتا ہے وہ کون ہے، کس نے کیا کیا، کون کور کمانڈر ہاؤس گیا، کس نے نقصان پہنچایا املاک کو، کس نے آگ لگائی، کس نے آرمی کے خلاف نعرے لگائے، کون ہیش ٹیگز بنا رہا تھا، کون ٹویٹر کے اوپر اس قسم کی مغالطات بک رہا تھا، کون جو ہے یہ پیچھے سے یہ فیک اکاؤنٹس چلا رہا تھا. سر یہ کچھ بھی نہیں چھپنا. یہ عمران خان صاحب کے جو کارکنان ہیں وہ ان کی ہدایات کے اوپر کر رہے تھے، اور یہ ثابت ہو جانا ہے کہ یہ عمران خان صاحب کے کہنے پر ہوا. ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ صنم جاوید جو ہے، ویسے اس نے جو اعلان کیا کہ وہ مریم نواز کے مقابلے میں الیکشن کنٹیسٹ کرے گی، اس سے بڑا مذاق اور اس سے بڑا لطیفہ کوئی نہیں ہے سر، کہ وہ عورت الیکشن کنٹیسٹ کرے گی جس کے اوپر دہشت گردی کے الزامات ہیں. آپ اندازہ لگائیں کہ یہ تو خود الیکشن کمیشن بھی کہہ چکا ہے کہ جو مطلوب ہیں دہشت گردی کے واقعات میں اور جو ملزم ہیں وہ کس طرح الیکشن لڑ سکتے ہیں بھائی، ان کو تو آئین اجازت ہی نہیں دیتا. میاں اسلم اقبال صاحب ہیں، حماد اظہر صاحب ہیں، اس کے بعد یہ سب ایبسپونڈنٹ ہیں، یہ اشتہاری ہیں، یہ سب کے اوپر الزامات ہیں. یہ الیکشن کنٹیسٹ نہیں کر سکتے. یہ جا کر کاغذات نامزدگی جمع کروا دیں، اس کے بعد یہ عدالت میں چیلنج ہو جانا ہے. تو یہ تو گئے، پروگرام تو بڑھ گیا. اس کے بعد یہی کہوں گا کہ صنم جاوید جو پاپولیرٹی حاصل کرنے کے لیے، پاپولیرٹی لینے کے لیے اس حد تک جا رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ جی میں مریم نواز کے مقابلے میں الیکشن لڑوں گی، تو 100 بسم اللہ آئیں میدان میں آ کر الیکشن کنٹیسٹ کریں. آپ کو اپنی حیثیت کا، اپنی پاپولیرٹی کا بہت اچھے سے اندازہ ہو جائے گا اور پتہ چل جائے گا کہ آپ کے جو ہے وہ گٹوں میں کتنا پانی ہے. بلکہ سارا کچھ آن دا ریکارڈ ہوگا اور ایکسپوز ہوگا، اور لوگوں کو پتہ چلے گا کہ یہ وہ لوگ تھے جو فوج کے خلاف تھے، جو پاکستان کی آرمی کے خلاف تھے. وہ فوج جو سارا دن ساری رات ہمارے لیے پہرا دیتی ہے، دشمن کو منہ توڑ جواب دیتی ہے، چاہے سخت سردی ہے چاہے سخت گرمی ہے. یہ وہی فوج ہے جو بارڈر کے اوپر کھڑے ہو کر ہمارے ملک کی محافظ کے طور پر دشمنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کرتی ہے، دشمنوں کی کمر توڑتی ہے، اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتی ہے، اپنی شہادتوں کے نذرانے پیش کرتی ہے. لیکن سر اس ملک میں ایک ایسی، آپ سمجھ لیں کہ ایک ایسی یوتھ جس کو کہیں ایک ایسی نسل آئی ہے جس کو عمران خان نے تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا، جس نسل کے اندر عمران خان نے گالی کا کلچر پروموٹ کیا، جس نسل کے اندر عمران خان نے بدتمیزی کا کلچر پروموٹ کیا، اور اس کے بعد جو 9 مئی کے واقعات ہوئے وہ اس کا تسلسل ہے. یہ ثابت ہو جانا عدالتوں سے یہ سارے ملزمان ہیں، اور ان کے خلاف جو فیصلے آنے ہیں سر یہ عبرت کا نشان بن جائیں گے. یہ لوگ یہ بچ نہیں سکتے جنہوں نے اداروں کے ساتھ یہ کیا ہے. یہ بات میں آپ کو لکھ کر دینے کو تیار ہوں. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی.
اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.